कुछ प्यार मोहब्बत कमी बेशी हो जाएगी। अगर आप किसी से भी ये देखो, आपने देखा है 85-90 रुपए मूल्य ऐसा ही होता है वो जी। नहीं, बस जिस भाई को पसंद है 76,000 रुपए के हिसाब से हम पुटर देंगे। 76,000 रुपए फी पुट, कुछ ना जो कुछ भाई पहुंच रहा करे। तो दोस्तों ये अभी माशाल्लाह लाइव सौदा हुआ है। हयातुल्लाह भाई हैं जी, आपको बल्कि खुद ही बता देते हैं। हयातुल्लाह भाई कहाँ से आप आए हैं जी? बन्नू से आए हैं दोस्तों। इसीलिए कहता हूँ कि आप आए, विजिट करके माल खरीदें। देखिए आप खुद भी ये सेटिस्फाई हैं, कोई ऐसी बात नहीं है इंशाल्लाह। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद ज़ुबैर खान। खुशामदीद कहता हूँ दोस्तों आपको छच के रंग चैनल में। सबसे पहले जिक्र करते हैं आज की तारीख 14 अगस्त 2025 बरोज़ जुमेरात। तो मेरी तरफ से तमाम भाइयों को सबसे पहले दोस्तों जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। दोस्तों एक दफ़ा फिर से शानदार एंट्री अवैस डेयरी फार्म के ऊपर बताते चलें। टोटल 2 लाटों का माल है। ठीक है, पहली लाट है, इसमें आपको 3 ब्रीडें दस्तयाब होंगी। बाकी उम्र पुट्ठा लाट जो भी है वो अवैस भाई से हम डिस्कस करते हैं, आपको दोस्तों बता भी देते हैं। अस्सलाम वालेकुम अवैस भाई। वालेकुम सलाम। क्या हाल है, कैसे हैं? ठीक है जी, खैरियत है? अवैस भाई पहले तो हमें इनकी उम्र के बारे में बताएं, कितनी माह की ब्रीडें हैं जी? उम्र जो है जुबैर भाई ये 3 बछड़ियाँ है जी जी। टोटल हमारे पास 10 जानवर है। टोटल 10 है। ठीक है, 12-13 जानवर थे, लेकिन मेहमान आए वो 3 आपके सामने उन्होंने खरीद बिल्कुल। अभी लिया है। 3 सोल्ड आउट हो गई हैं दोस्तों, जी, वो भी और आपको ये बता अभी देंगे। जो लाट दिखा रहे हैं 3 ये बछड़ी है, इसका उम्र जो है 11-11 माह है। 11 माह की जी, ब्रीड है। अच्छा, और 7 जो है जो भाई शौक करते हैं छोटी बछड़ी बहुत यानी कि डिमांड कम आती है। प्राइसेस वाले रेट वो भी हैं। जी, जी, तो जी, दोस्तों वीडियो का वेट कीजिएगा, कम प्राइसेस में भी आपको देंगे। लेकिन दोस्तों क्वालिटी इनकी ये है कि हफ्ते में 2-2 लाटें दोस्तों निकलती हैं। बुनियादी वजह दोस्तों यही है कि क्वालिटी अच्छी होती है 1-2 जानवर की। दूसरी दोस्तों सबसे बढ़कर कीमत अच्छी देते हैं, जिसपे दोस्तों आपको पता है कि माल हाथों हाथ दोस्तों सेल हो जाता है। रेड फ्रीजियन दोस्तों यहाँ से आप खुद देख सकते हैं, क्वालिटी लेंथ यहाँ से शौक कीजिए माशाल्लाह। ब्रीड दोस्तों आपके सामने, जिस तरह अवैस भाई ने उम्र बताई है, यहाँ से आपके सामने है जानवर। हर लिहाज से दोस्तों आप खुद भी दोस्तों चेक कर सकते हैं ब्रीड। ये शौक कीजिए माशाल्लाह, टॉप क्वालिटी दोस्तों रेड फ्रीजियन यहाँ से देख सकते हैं। चेहरे से दोस्तों ठीक है, कलर प्रिंट लेंथ हर लिहाज से माशाल्लाह आउट क्लास का जानवर है। नेक्स्ट जानवर की तरफ दोस्तों बढ़ते हैं। दोस्तों नेक्स्ट इसका शौक कीजिए, ऑस्ट्रेलियन फ्रीजियन दोस्तों, बेहतरीन जानवर। कलर देख सकते हैं, प्रिंट देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ से ये चीज़ होती है दोस्तों जानवर की, कलर प्रिंट क्वालिटी आपके सामने। ठीक है, इसमें कोई झूठी तारीफ नहीं है दोस्तों, जो क्वालिटी होती है नस्ल अपना आप बताती है। नंबर 3 दोस्तों ठीक है, यहाँ से तो दोस्तों डिमांड भी ले लेते हैं। अच्छा अवैस भाई क्या डिमांड करते हैं इनकी आप? जुबैर भाई बछड़िया तो हमारा 1,20,000 रुपए का आपको नजर आ रहा है। ठीक है, लेकिन डिमांड शिमांड नहीं है जुबैर भाई। अच्छा सा पैकेज देना है जितना हो सके। 14 गज है इंशाल्लाह, जिस भाई को पसंद है 96,000 रुपए पुटे के हिसाब से सेल आपकी तरफ से। कुछ न कुछ अवैस भाई इसमें हम मांगेंगे, फिर भी डिस्काउंट ओनली फॉर छच के रंग के लिए। ऑफिशियल आपने तो कोशिश करना है इंशाल्लाह। भाई देखो कुछ न कुछ प्यार मोहब्बत करनी है। 1,00,000 नहीं बोले 96,000 रुपए, बस 95,000 रुपए का जिस भाई। चले ठीक है दोस्तों, इसमें भी कुछ न कुछ कंसेशन होगी। ब्रीडें दोस्तों आपके सामने ओपन भी छोड़ के आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों ओपन छोड़िए ब्रीडें, यहाँ से आप खुद चेक कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, ये चीज़ फेस क्वालिटी स्ट्रक्चर वाइज टॉप ऑफ द पीक, पुट्ठे हर लिहाज से दोस्तों। ठीक है, इसीलिए ओपन छोड़िए कि आप खुद भी दोस्तों यहाँ से तसल्ली करें कि नस्ल क्वालिटी में कितना दम है दोस्तों। ठीक है, तो 95,000 है। चले इसमें भी कुछ ना कुछ कंसेशन हो जाएगी दोस्तों। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों। अभी जो छोटी लाट है इससे कम प्राइसेस में वो भी दोस्तों आपको दिखाते हैं। ठीक है, बाकी ये ब्रीडें आपके सामने है, चेक कीजिए। ठीक है, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट लाट की तरफ दोस्तों। तो दोस्तों दूसरी लाट जिस तरह के आपको कहा था, यहाँ से देख सकते हैं। इनमें दोस्तों जो ब्रीडें आपको दस्तयाब होंगी, चोलिस्तानी फ्रीजियन, इम्पोर्टेड फ्रीजियन, सामने जर्सी फ्रीजियन दोस्तों, आगे डच फ्रीजियन है। ठीक है, यहाँ से देख सकते हैं एंड पे दोस्तों ऑस्ट्रेलियन फ्रीजियन। ठीक है, यहाँ से तो नस्ल में दोस्तों कोई कमी नहीं आपके सामने है, आप खुद भी दोस्तों यहाँ से चेक कर सकते हैं। ठीक है, नस्ल दोस्तों अपना आप बताती है। ठीक है, बाकी बढ़ते हैं अवैस भाई की तरफ। अवैस भाई पहले तो हमें ये बताएं कि इनकी उम्र कितनी है जी? जुबैर भाई जो जेन्युइन उम्र है 6 से 7 माह है। साफ दोस्तों, बात है, बहुत भाई आ जाते हैं मौके पर, बोलते हैं उधर से इतना बड़ा लगता है, इधर से छोटा लग रहा है, बस यही चीज है भाई। 6 से 7 माह साफ जो बात दोस्तों देखिए, ब्रीडें आपको यहाँ से नजर आ रही हैं। 6 से 7 माह इनकी उम्र है दोस्तों। ठीक है, ये यहाँ से देख सकते हैं। बाकी गुले हर ब्रीड के दोस्तों बिल्कुल क्लियर होंगे, कोई बच्चा नहीं होगा। तसल्ली से दोस्तों यहाँ से चेक भी करवा देते हैं। ठीक है,
تو چولستانی فریزین دوستوں جینین مونی ہے، یعنی کہ اس کے سینگ ہی نہیں ہے، یہ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ اب اگر آتے ہیں جی ان کی ڈیمانڈ کی طرف، اویس بھائی کیا ڈیمانڈ ہے جی؟ زبیر بھائی بس اس طرح بات ہے، ڈیمانڈ شیمانڈ نہیں کرتے، ٹھیک ہے، اچھی جی جی، بس جس بھائی کو اچھا لگے زبیر بھائی 76,000 روپے پٹے کے حساب کچھ پیار محبت کمی بیشی ہو جائے گی۔ اگر آپ کسی سے بھی یہ دیکھو، آپ نے دیکھا ہے 85-90,000 روپے مول، ایسا ہی ہوتا ہے وہ جی، نہیں، بس جس بھائی کو پسند ہے 76,000 روپے کے حساب سے ہم پٹے دیں گے۔ 76,000 روپے فی پٹا، اور کچھ نہ جو کچھ بھائی بولے گا کہ ہمیں علیحدہ بچڑی چاہیے یا یہ چاہیے، لاٹ کے وہ حساب چاہیے، سے، لاٹ کے حساب سے یہ رہے دوستوں لاٹ کے حساب سے 76,000 روپے فی پٹھا ہے۔ اگر کوئی بھائی دوستوں الگ سے پسند کرے گا پھر اس کے ریٹ الگ ہوں گے، جی جی، ایسا ہی ہے، لیکن لاٹ میں اگر پوری اٹھائے تو کچھ نہ کچھ کمی بیشی اس میں بھی کچھ ہو جائے گی، اس آپ کی طرف سے یہ بھی ہم کر لیں گے۔ چلے دوستوں ٹھیک ہے، اب پوری لاٹ ہے، اس میں بھی آپ کے ساتھ دوستوں کنسیشن کر دی جائے گی، ٹھیک ہے، تو اس میں بھی پیار محبت ہو جائے گی۔ باقی بریڈیں دوستوں آپ کے سامنے موجود ہیں، آپ چیک کر سکتے ہیں دوستوں یہاں سے بھی۔ یہ دیکھیں دوستوں ابھی اوپن چھوڑی گئی ہیں بریڈیں، یہاں سے آپ خود تسلی کر سکتے ہیں۔ ڈچ فریزین، ٹھیک ہے، نیکسٹ دوستوں خوبصورت جرسی فریزین، یہ یہاں سے چولستانی فریزین، یہاں سے آپ خود دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اوپنلی دوستوں چھوڑی ہیں مکمل تسلی کے ساتھ دوستوں، یہاں سے آپ خود بھی چیک کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں دوستوں بریڈ میں نو کمپرومائز، بریڈیں دوستوں آپ کے سامنے ہیں، اوپن چھوڑی گئی ہیں جی، یہاں سے تسلی کے ساتھ دوستوں چیک کروا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ یہاں سے دیکھیں ماشاءاللہ، ٹھیک ہے، یہ آؤٹ کلاس ایک ایک چیز دیکھ سکتے ہیں۔ تمام بریڈ میں 76,000 روپے فی پٹھا دوستوں، اور کیا چاہیے، اس میں بھی کمی بیشی ہو جائے گی، پیار محبت کر دی جائے گی دوستوں۔ یہ چیک کیجئے جی کوالٹی، خوبصورت ڈچ فریزین شوق کیجئے یہاں سے دوستوں، ٹھیک ہے، تو ڈیمانڈ انتہائی مناسب ماشاءاللہ، آؤٹ کلاس دوستوں، ٹھیک ہے، تسلی کیجئے مکمل تسلی کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ کال اینڈ واٹس ایپ نمبر دوستوں اوپر شو ہو رہا ہے، باقی چینل کو دوستوں فالو کیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرتے رہا کریں، ٹھیک ہے، تاکہ اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو مسلسل آپ تک پہنچتی رہا کرے۔ تو دوستوں یہ ابھی ماشاءاللہ لائیو سودا ہوا ہے، حیات اللہ بھائی ہیں جی، آپ کو بلکہ خود ہی بتا دیتے ہیں۔ حیات اللہ بھائی کہاں سے آپ آئے ہیں جی؟ بنو سے۔ بنو سے آئے ہیں، ٹھیک ہے، بنو یہاں سے تقریباً کتنے کلومیٹر کے فاصلے پر ہے؟ تقریباً یہ 6 گھنٹے کا سفر لگتا ہے، 6 گھنٹے کا۔ تو ابھی آپ نے کتنی بریڈیں خریدی ہیں؟ 3 بریڈیں خریدی، 3 بریڈیں خریدی ہیں، ٹھیک ہے، یہ اویس بھائی تھی خریدی ہیں ابھی؟ یہ بھائی ہمارے پاس بنو سے آیا ہے، 3 بچڑیاں اس نے خریدا ہے، ٹھیک ہے، یہ انشاءاللہ جو بھائی بنو میں بچڑیاں جس کو چاہیے تو حیات اللہ بھائی سے رابطہ کر لے، آپ اپنا واٹس ایپ نمبر بتا دیں۔ 0340 9556 832 نمبر ہے جی۔ باقی یہ بریڈیں جی انہوں نے خریدی ہیں، بہت بہت مبارک ہو حیات اللہ بھائی آپ کو، ٹھیک ہے، تو یہ ماشاءاللہ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں خوبصورت بریڈیں انہوں نے خریدے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں بہترین جینین مونی دوستوں، یہاں سے دیکھ سکتے ہیں ایک ایک بریڈ دوستوں، ٹھیک، آسٹریلین فریزین امپورٹڈ فریزین بریڈیں ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں تینوں بریڈیں۔ باقی آپ مکمل سودے سے مطمئن ہیں، ٹھیک ہے الحمدللہ دوستوں، اسی لیے کہتا ہوں کہ آپ آئیں وزٹ کر کے مال خریدیں، دیکھیں آپ خود بھی یہ سیٹسفائی ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ باقی جس کو یہ 10 بچڑیاں چاہیے ہم سے رابطہ کرے، جو 0316 955 80 55 جی آپ کا نمبر اوپر شو ہو رہا ہے، اسکرین پر بھی شو ہو رہا ہے، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے، پاکستان زندہ زندہ باد۔ زبیر خان حیات اللہ بھائی بہت شکریہ جی، آپ سے مل کے بہت اچھا لگا، ٹھیک ہے، تو یہ بنو سے ہمارے بھائی آئی ہیں، انہوں نے یہاں بھی خریدا ہے، باقی یہ دیکھیں بھائی موجود ہیں، تو یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ ابھی سودا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں دوستوں، اللہ حامی و ناصر، پاکستان زندہ باد۔